अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। आई होप कि आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और जी आज का मौजू बड़ा ही ज़्यादा सेंसिटिव है, बहुत हसास है। इस पे लोग ज़्यादातर बात नहीं करते। आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने जा रहे हैं जिस पर अक्सर लोग जो होते हैं चुप साध लेते हैं, वो बात नहीं करते। मगर सच ये है कि चुप रहने से मसले ख़त्म नहीं होते, बल्कि अंदर ही अंदर दिल की दीवारें जो होती हैं वो टूटने लगती हैं। ये वीडियो उन बहनों के लिए जो जहरीले यानी टॉक्सिक शोहरों के साथ ज़िंदगी गुजार रही हैं, वो जो जानना चाहती हैं कहीं उनके रिश्ते में खामोश जहर तो नहीं है। हम औरतें नौकर नहीं होती, हर वक्त काम कर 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 के सारा घर संभालना हमारा बस में भी ना हो फिर भी हम संभालते हैं। ना हम नौकर हैं और ना ही बर्दाश्त का नाम औरत है। अच्छा, औरत भी इंसान ही है अगर उसको समझा जाए। उसके भी जज्बात होते हैं, ख्वाहिशात भी होती हैं और हकूक़ भी कहीं ना कहीं उसके होते हैं। आइए बात करते हैं जहरीले शोर की निशानियाँ और उनसे बचाव के साथ इंसानी, अमली और रूहानी तरीके। जहरीले शोहर की निशानियाँ जो हैं वो मैं आप लोगों के साथ अभी शेयर करने वाली वो हैं 7। हमेशा तनकीद करना। नंबर 1 जो है, हमेशा तनकीद करना, सराहना कभी नहीं, तारीफ़ कभी भी नहीं करनी। वो कभी भी आपकी तारीफ़ नहीं करता, सिर्फ खामियां गिनवाता है कि तुम में ये खामियां हैं, तुमसे तो कुछ ठीक होता ही नहीं। ये मुसलसल तनकीद जो होती है ना, खुद एतमादी को खा जाती है। बात बात पर गुस्सा करना। नंबर 2, बात बात पर गुस्सा करना, छोटी बात पर आवाज़ बुलंद करना, बर्तन कभी फेंकना, कभी दरवाजे ज़ोर से बंद कर देना। ये जिस्मानी तशद्दुद से पहले की निशानियाँ होती हैं। ये वाली जो है ना, छोटी छोटी बात पर ऊंची ऊंची बोलना शुरू कर देना, फिर बर्तन फेंकना शुरू कर देना, दरवाज़ा अगर जाना है दरवाज़ा इतनी ज़ोर से बंद करना कि आपके जो होते हैं ना 14 तबक वो रोशन हो जाते हैं। अच्छा, आगे जाके तीसरे नंबर पे क्या करते हैं, टॉक्सिक शोर जो होते हैं वो कंट्रोल करते हैं, ज़हनों को कंट्रोल करते हैं। आपने आप को कंट्रोल करके रखते हैं। कहाँ जा रही हो, हाँ जी कहाँ जा रही हो, किससे बात की, फ़ोन क्यों नहीं उठाया, इतनी बेलें जा रही थी तो तुम कहाँ थी, उस वक्त कहाँ थी जब बेलें जा रही थी। तो ये सवाल जो होते हैं ना, इंसान को ऐसे पका देते हैं ना, मैं आपको नहीं बता सकती। ये प्यार नहीं होता, ये कंट्रोल होता है। जो एक दूसरा इंसान जो होता है एक इंसान की इंसानी ज़िंदगी पे कंट्रोल करता है। अच्छा, आगे आ जाता है 4 नंबर पर, जज्बाती ब्लैकमेलिंग। हाँ जी, आगे जज्बाती ब्लैकमेलिंग शुरू हो जाती है। और वो क्या होती है, वो आपको ऐसा महसूस करवाता है हर गलती जो है ना वो आपकी है। जो भी दिन भर जो भी गलत काम हुआ होगा ना, वो गलती आपकी होगी, ठीक है। अगर मैं गुस्से में आता हूँ ना, अगर मैं तुम पे एहसान करता हूँ कि मैं गुस्से में आ जाता हूँ तो तुम्हारी वजह से आता हूँ। ये वजह भी हमारी ही होती है जिसकी वजह से वो गुस्सा होते हैं। हाँ जी, जज्बाती ब्लैकमेलिंग इसको कहते हैं। खामोश सजा देना। अच्छा, दिनों तक बात नहीं करेंगे, बाहर कहीं गुजारा हो रहा होगा ना इसीलिए नहीं बात करते। ज़रूरत की चीज़ें ना देना, ये एक जहरीला खेल होता है जो इंसानों के साथ ही खेला जा रहा होता है। दोहरे मेयार, अपने लिए सब जायज़ है और आप पर पाबंदियाँ हैं। माफ़ी ना मांगना 7 नंबर पे। कभी ये जुमला नहीं आता, मुझे अफसोस है, मुझे अफसोस है। ये कभी ज़बान पे जुमला नहीं आता, और अगर आ भी जाए गलती से, कहीं ना कहीं गलती से आ जाए, लेकिन वो अमल में कुछ भी नहीं होगा, वो ऐसे ही ज़बानी जमा खर्च होगा। ये 7 नंबर जो है ना, ये जहरीले शोर की निशानियाँ, 7 ऐसी निशानियाँ जो अभी मैं आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। अगर इससे जहरीले जो शोहर है
साथ बचाव के तरीके भी मैं आपके साथ अभी शेयर करने वाली हूँ। अपने जज्बात को पहचानिए। नंबर 1 पे अपने जज्बात को पहचानिए। मुझे क्या महसूस हो रहा है, अपने आप से पूछो। आंखें बंद करके ज़रा पूछो ना, मुझे क्या महसूस हो रहा है। ये सवाल खुद से ज़रूर पूछें। अगर आप रोज़ रोती हैं, दिल बोझल रहता है, तो ये आम बात बिल्कुल नहीं है। ये रोज़ाना अगर आप पे इतना ज़्यादा ये एक किस्म का जिस्मानी तशद्दुद नहीं, ज़हनी तशद्दुद होता है, जो आप हर रोज़ इस तरह अपने आप के अंदर टूटती हैं, रोती हैं, बोझल होती हैं, तो अपने जज्बात को यहाँ पहचानिए। नंबर 2, खामोशी को आदत न बनाएं। जहरीले माहौल में खामोश रहने से जहर बढ़ता है। जो जहरीला माहौल होता है ना, आसपास तुम्हारे जहरीला माहौल है, टॉक्सिक माहौल है, उससे खामोश रहने से वो जहर बढ़ता है, कम नहीं होता। नरमी से मगर साफ बात कीजिए। मिसाल के तौर पे जब आप यूं बोलते हैं, मुझे तकलीफ़ होती है। जब आप अपने शोहर से बात तमीज़ के दायरे में अगर बात करेंगे तो हो सकता है उसको एहसास हो जाए। अगर बदतमीज़ी से बोलेंगी तो फिर एहसास नाम की कोई चीज़ जो होती है ना, वो नज़दीक नहीं आती। 3 नंबर पर हदूद मुतय्यन करें। हर बात पर जी अच्छा कहना औरत की मोहब्बत नहीं होती, कमज़ोरी समझी जाती है। उसको मोहब्बत नहीं समझा जाता। उसको पता होता है कि ये हर काम मेरा कर देगी। अगर कोई हद पार करे तो रुकने को कहें, रुक जाइए, यहाँ पे स्टॉप लगाइए। अगर कोई हद से बढ़ता है, मैं बर्दाश्त कर रही हूँ लेकिन ये ठीक नहीं है। 4 नंबर, सपोर्ट सिस्टम बनाइए। कोई भी आपका सपोर्ट सिस्टम ज़रूर होना चाहिए। किसी काबिल एतमाद दोस्त, बहन या माँ से रब्ता रखें। यकीनन रखें, हर बात शोहर से नहीं कहनी, मगर दिल का बोझ बांटना ज़रूरी होता है। जो लोग अपने दिल की बातें किसी से शेयर नहीं करते, वो एक दिन इतना ज़्यादा बीमार हो जाते हैं, इतना बीमार हो जाते हैं कि उनको पूछने वाला भी कोई भी नहीं होता। 5 नंबर पर अपने आप को माली और ज़हनी तौर पर मजबूत बनाएं। कुछ सीखें, कुछ कमाएं, कुछ वक्त सिर्फ अपने लिए रखें। कुछ ना कुछ करें ज़रूर। अगर आपका कोई हुनर है आपके हाथ में, आपका स्टिचिंग कर सकती हैं, तो आप स्टिचिंग करना शुरू कर दें। अपने लिए खुद के लिए कुछ ना कुछ ज़रूर करें। एक खुद मुख्तियार औरत कभी किसी जहर को हमेशा बर्दाश्त नहीं कर सकती। जो खुद मुख्तियार होती है, जो नहीं, वो दूसरों के रहम करम पे होती, वो हर चीज़ बर्दाश्त करती रहती है। 6 नंबर पे इबादत और दुआ का सहारा लीजिए। मैं हमेशा हर मैं व्लॉग में आप लोगों को यही कहती हूँ, सबसे बढ़ के जो बात होती है ना, वो इबादत और दुआ है। फजर का वक्त होता है या रात की तन्हाई में सजदा, वहाँ जो आंसू गिरते हैं ना, वो जो दिल से आंसू गिरते हैं ना, उससे दिल पाक हो जाता है। अल्लाह से कहें, या अल्लाह मेरे दिल को हिम्मत दे, मेरे रिश्तों को सुकून दे, या मुझे इस तकलीफ़ से निकाल ले। जब हम इबादत का सहारा लेते हैं ना, हम बहुत बेसुकून होते हैं, हमारे घर में सुकून नहीं होता, हमें बहुत सारी परेशानियां होती हैं। तो हम दुआओं का जब सहारा लेते हैं ना, जब हम इतना ज़्यादा अल्लाह ताला के करीब होते हैं, तो हमें वो परेशानियां कम महसूस होना शुरू हो जाती हैं। हमें ऐसा लग रहा होता है जैसे हमारी दुआएं कबूल हो रही हैं। हम जब दुआ करते हैं तो दुआएं कबूल होना शुरू हो जाती हैं। परेशानियां जो होती हैं ना, वो वक्ती होती हैं, परेशानी ख़त्म हो जाती है। खुद को इल्ज़ाम ना दें। 7 नंबर पे खुद को इल्ज़ाम ना दें। अगर कोई शख्स जहरीला है तो ये उसकी बीमारी है। अगर वो जहरीला है तो उसकी वो बीमारी है, आपकी नहीं है। हर औरत कामिल नहीं होती, हर औरत जो होती है वो कामिल नहीं होती, मगर ये हरगिज़ लाजिम नहीं है कि शोहर की बदतमीज़ी औरत की खता हो। अगर शोहर बदतमीज़ी कर रहा है तो उस पे भी औरत को खतावार कहा जाता है कि तुम्हारा ही कोई कसूर होगा, तुमने ही कोई कुछ किया होगा, तुमने ही गुस्सा दिलाया होगा।
ایسا کیوں ہوتا ہے ہمارے معاشرے میں؟ یہ چیزیں کیوں ہیں؟ کر خود رہے ہوتے ہیں لیکن قصوروار دوسرے کو ٹھہرا رہے ہوتے ہیں۔ یہ ہوتے ہیں ٹاکسک لوگوں کی نشانیاں۔ یہ ٹاکسک لوگ جو ہیں نا ہمارے ارد گرد بھرے پڑے، ان سے کیسے بچنا ہے؟ اس ذہنی سکون کو حاصل کرنے کے لیے نا بہت جتن کرنے پڑتے ہیں۔ اگر ذہنی سکون ہم نے لینا ہے نا تو یہاں پہ نا میں آپ لوگوں کے ساتھ بونس ٹپس جو ہیں وہ شیئر کرنے والی۔ نمبر 1 بونس ٹپس میں جو نمبر 1 پہ آتا ہے نا، کبھی خود سے وعدہ کریں۔ آپ خود کو اس حال میں نہیں چھوڑیں گی، آپ اس حال میں اپنے آپ کو نہیں چھوڑیں گی جہاں آپ اندر سے روز ٹوٹتی ہیں۔ خود سے وعدہ کریں۔ بونس نمبر جو 2 ہے نا، اپنے دن میں کم از کم 10 منٹ صرف اپنے لیے نکالیں۔ چاہے وہ کچن میں آپ چائے کا ایک کپ پی کیوں نہیں پی رہی، آپ بیٹھی اپنے یا سونے سے پہلے اپنے ساتھ کم از کم 10 منٹ ضرور اپنے ساتھ گزاریے۔ یہ بہت زیادہ ضروری ہوتا ہے۔ جب ہم اپنے آپ کے ساتھ وقت گزارتے ہیں نا، ہم بہت ساری باتوں کو دھیان میں رکھتے ہیں کہ یہ چیز ٹھیک ہے، یہ چیز ٹھیک نہیں ہے۔ اگر ہم سوچیں گے ہی نہیں تو جو دن بھر ہو گیا وہ ختم، مٹی پاؤ، اگلے دن پھر شروع ہو جاؤ۔ نہیں، شام 10 منٹ ضرور ان چیزوں کو ریکال کرو کہ یہ چیزیں میں نے کیسے کی ہیں، اور جو چیزیں غلط ہوئی ہیں ان کو اگلے دن سدھارنے کی کوشش کرو۔ یہ ہوتا ہے اپنے ساتھ وقت گزارنا۔ ٹپ نمبر 2۔ ٹپ نمبر 3 جو ہے، بچوں کی خاطر سب کچھ سہنا ضروری نہیں ہوتا۔ بہت ساری عورتیں ہیں جو بچوں کی خاطر اتنا سہ رہی ہوتی، اتنا وہ سالوں گزر جاتے ہیں، لیکن کیونکہ جو ماں روتی ہے نا اس کے بچے ہنس نہیں سکتے۔ اگر ماں اداس ہے نا تو بچہ اس سے زیادہ اداس ہوتا ہے، اس کی شخصیت میں اداسی آ جاتی ہے۔ ٹپ نمبر 4، میں محبت کرتی ہوں اسی لیے سہتی ہوں، یہ جملہ چھوڑ دیجئے۔ ہم اکثر خواتین یہ کہتی ہیں میں محبت کرتی ہوں اسی لیے میں سہتی رہتی ہوں، یہ جملہ چھوڑ دیجئے۔ اصل محبت وہ ہوتی ہے جو عزت کے ساتھ ہو، نہ کہ آنکھوں میں آنسو کے ساتھ ہو۔ اصل محبت کون سی ہوتی ہے؟ جو عزت کے ساتھ ہو۔ بونس نمبر 5، یاد رکھیے اسلام نے عورت کو غلام نہیں بنایا بلکہ عزت دی۔ اگر شوہر بے انصافی کرے تو عورت یہ حق رکھتی ہے، یقیناً یہ عورت حق رکھتی ہے وہ سوال کرے، اپنے نفس کی حفاظت کرے۔ زہریلے شوہر کو پہچاننا کمزوری نہیں ہوتا بلکہ شجاعت ہے۔ خاموش رہنا بعض اوقات صبر ہوتا ہے، مگر مسلسل برداشت کرنا خود پر ظلم ہے۔ اگر مسلسل آپ برداشت کرتی رہو گی تو خود پہ ظلم کر رہی ہو، اپنے بچوں پہ ظلم کر رہی ہو، ان کی شخصیت کو خراب کر رہی ہو۔ اسلام نے بیوی کو محبت، عزت، سکون اور حفاظت کا حق دیا ہے، اور یہ شوہر کی ذمہ داری ہے۔ اگر آپ نے جب ہم دن بھر کام کرتے رہتے ہیں تو کوئی بھی ہمیں اپریشیٹ نہیں کرتا، ہمیں کوئی تعریف نہیں کرتا، تو شام میں نا دل بہت زیادہ بوجھل ہو جاتا ہے، دل بہت زیادہ تنگ آ جاتا ہے کہ صرف میرے لیے یہ سارے کام ہی رہ گئے ہیں، سارا دن میں یہی کام کرتی رہوں، سارا دن کرتی رہتی ہوں۔ لیکن ایک لمحہ، ایک جملہ جو رات کو شام میں اگر ہسبینڈ یہ کہہ دے، ایک چھوٹا سا جملہ بھی کہہ دینا کہ آپ نے کھانا آج اچھا بنایا ہے، تو سارا دن کی سچ میں وہ تھکن دور ہو جاتی ہے، وہ ختم ہو جاتی ہے۔ وہ تھکن اتنی دور ہوتی ہے کہ وہ ایک جملہ جو ہوتا ہے نا سننے کے لیے عورت بڑی بے چین رہتی ہے کہ یہ ایک جملہ کاش کہ اس کا ہسبینڈ بولے۔ لیکن کچھ خڑوس قسم کے زہریلے ٹاکسک جیسے ایسے لوگ ہوتے ہیں نا جو شوہر ہوتے ہیں، وہ اتنے کوئی کنجوس مارے ہوتے ہیں نا، وہ آپ کو کبھی بھی آپ کی تعریف کبھی بھی نہیں کریں گے۔ ان کو ایسے لگ رہا ہوتا ہے جیسے تعریف کرنی ہی نہیں آتی، مجھے تو ایسے لگتا ہے سچ میں۔ اگر آپ نے اپنے آپ کو خود کو پہچان لیا نا، جس دن آپ نے اپنے آپ کو پہچان لیا اور اپنی زندگی کے لیے سوال کیا
کہ میں کیا چاہتی ہوں، کیا نہیں چاہتی ہوں، کیا میرا سکون ہے، کیا میری بے سکونی ہے، ان سب باتوں پہ نا اگر آپ سوال کریں گے تو سمجھ لیجئے یہی پہلا قدم آزادی کا ہے، عزت کا ہے اور سکون کا ہے۔ جب آپ جی ہاں کہتے کہتے عمر گزار دیتی ہیں نا، آپ کی کوئی قدر نہیں کرتا۔ آپ ایک کمزور ماں ہوتی ہیں، آپ فیصلے نہیں کر سکتی۔ آپ کے بچے جو ہوتے ہیں وہ سارے خاندان میں ایسے لوگ ان کو استعمال کرتے ہیں جیسے فٹ بال کو استعمال کر رہے ہوتے ہیں، جیسے ان کو ادھر سے دھکا مارا، کسی نے ادھر سے مارا دھکا۔ وہ اتنے کمزور شخصیت کے بچے ہوتے ہیں کہ وہ بھی ماں کی طرح سہتے رہتے ہیں۔ بچوں کی ذہنوں پہ بھی بہت برا اثر پڑتا ہے جب ماں اس طرح کی ہوتی ہے۔ جب ماں اپنے آپ کو مضبوط بنا لے گی نا، اپنے لیے سوال کرے گی تو وہ کل بیٹی کے لیے بھی کر سکے گی، وہ آنے والا خاندان کو مضبوط بنا سکتی ہے۔ یاد رکھیے عورت نوکر نہیں ہوتی جو گھر کی عزت، محبت اور دعاؤں کا چراغ ہوتی ہے، اس کی دم سے روشنی ہے۔ اگر اب گھر میں عورت نہیں ہوتی تو گھر نہیں لگتا ہے۔ واقعی ان لوگوں سے پوچھو جن کے گھر میں عورتیں نہیں ہیں، جن کے گھر میں بیوی نہیں ہوتی، ان سے پوچھئے کہ گھر کیسا، بیوی کے بغیر گھر کیسا ہوتا ہے۔ تو قدر کیجئے۔ اللہ آپ کو ہمت دے اور ہر عورت کو وہ شعور عطا کرے جو اس کا سکون ہو، زہر نہیں ہو اس کے لیے، اس کی زندگی کو خوبصورت بنائے، نہ کہ اس کی زندگی کو زہر بنا دے اور وہ گھٹ گھٹ کے جینے پر مجبور ہو جائے۔ یہ جو زہر ہوتا ہے نا، اندر ہی اندر کھا جاتا ہے انسان کو۔ آج کل پڑھے لکھے دور میں بھی یہ چیزیں اتنی زیادہ ہو رہی ہیں، تو پہلے ویسے یہ چیزیں پہلے بہت کم تھی، لوگ اتنا زیادہ زہریلے نہیں ہوتے تھے، ٹاکسک نہیں ہوتے تھے جتنا کہ آج کل کے لوگ ہیں۔ جتنی سہولتیں مل رہی ہیں اتنا ہی لوگ لیزی ہو رہے ہیں، اتنا ہی لوگ زہریلے ہو رہے ہیں۔ اگر آج کی ویڈیو آپ لوگوں کو میری اچھی لگی ہو اور کوئی بھی آپ کو ٹپ اچھا لگا ہو تو پلیز آپ ضرور کمنٹ کیجئے گا، اور آپ لوگوں سے ریکویسٹ کرتی ہوں کہ آپ لوگ اگر آتے ہو میرے چینل پہ تو پلیز لائک اور شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اور آپ سے چاہتی ہوں میں اجازت، نیکسٹ ویڈیو ملاقات ہوگی۔ اوکے، اللہ حافظ۔ اپنا اور اپنی فیملی کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا اور دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔